बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? प्यारे बच्चों और मेरे बहन भाई, अगर मेरी उम्र के लोग इधर मुझे देख रहे हैं तो यकीनन मैं बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ उन लोगों को जिनको अपने आप को बढ़ाने की, एक अपने आप को आगे ले जाने की एक उनके अंदर विल है, एक ख्वाहिश है, एक तमन्ना है। मुझे वो बेइंतहा लोग पसंद है। मैं आइडल किस्म के लोगों को पसंद नहीं करता। कई किस्म के काम खुद भी करता हूँ और चाहता हूँ कि तमाम लोग जो हैं वो नुकसान फ़ायदे को छोड़ दीजिए, एक्टिव ज़रूर रहें ताकि ज़िंदगी में इंजॉय कर सकें, ज़िंदगी को मज़ा कर सकें, ज़िंदगी का लुत्फ़ उठा सकें। होता ये है कि हम जो मेरे उम्र के लोग हैं वो अक्सर घरों में बैठ जाते हैं, बड़ी तकलीफ़ में वक्त गुजारते हैं, तो वो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा कुछ जवान लोग भी, मैं तमाम की बात नहीं करता, वो घरों में बैठ जाते हैं, शाम होती है अपने दोस्तों में चले जाते हैं, पराडो गुजरती है तो कहते हैं ओह इसके पास हराम का पैसा है, और इस तरह की बातें करते करके अपने आप को तसल्ली देते हैं कि अगर हमारे पास नहीं है तो उनके पास कौन सा हलाल का पैसा है। ऐसी बात नहीं होती। आप कोशिश करते रहें, हीला आप करें, वसीला अल्लाह पैदा कर देगा। अल्लाह ताला हरकत में बरकत डालता है। मत घबराया करें, आप काम करने की कोशिश तो करें। आप पहले दिन ही अगर किसी को नौकरी मिलती है तो वो डिप्टी कमिश्नर की नौकरी चाहता होता है, ऐसी बात नहीं होती। एक क्लर्क भी जो है वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकता है, बशर्ते कि उसके अंदर एक तगो-दो, एक आगे बढ़ने की सलाहियत हो। वो बहुत कुछ कर सकता है और बहुत सारे लोग बहुत कुछ कर रहे हैं, तो आप लोग भी कुछ कीजिए। मेरे चैनल पे नए आने वालों को मैं खुशामदीद कहता हूँ, और मेरा ये चैनल जो है वो तमाम लोगों की भलाई के लिए है, उन लोगों की जो कि कारोबार के बारे में सोचते हैं। तो अभी तो हम सिर्फ 3 चीज़ों की बात कर रहे हैं यहाँ पर। हम ट्रेडिंग की बात करते हैं, और फिर हम जो फिज़िकल गोल्ड की बात करते हैं, और फिर तीसरी जो बात करते हैं वो इम्पॉर्टेंट करेंसीज़ की बात करते हैं। तो गोल्ड ट्रेडिंग, नैस्डैक ट्रेडिंग और ऑयल ट्रेडिंग हमारा मेन मौजू है। बहुत ज़्यादा कोशिश ये होती है, अपने दिल से ये कोशिश होती है कि आप लोगों को कभी कोई नुकसान ना हो, और मैं इस बात पर बिलीव करता हूँ कि अगर किसी को नुकसान नहीं होता तो वो यकीनन फ़ायदे में ही रहता है। अगर वो नुकसान से बच जाता है, अगर उसका नुकसान से वो किसी की नसीहत या किसी के तजर्बे की वजह से बच जाता है, तो वो उसका फ़ायदा होता है। तो नैस्डैक जो है वो 15,274 पर इस वक्त चल रहा है। मैंने सुबह कहा था कि अभी हम इसमें कुछ नहीं करेंगे, ज़रा मार्केट की जो है वो देखेंगे कि मार्केट की पोजीशन क्या है। सुबह वैसे 15,378 सुबह जो था वो 15,290 था। यकीनन वहीं इधर इधर खड़ा रहा, साइडवेज मार्केट चलती रही। इम्पॉर्टेंट डाटा भी है, लेकिन अभी उसके असरात आने बाकी भी हैं। ऑयल 88.74 पर है, और इसमें भी हमने जो सेलिंग ली हुई है, और सेलिंग का ही इंतज़ार कर रहे हैं कि ये हमें कुछ फ़ायदा देगी, और इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा देगी अगर होल्ड करने की पावर है। वरना एसएल अगर लगा हुआ है तो उसका बस फिर वो निकल जाइएगा। अब रहा गोल्ड, तो सुबह 1910 था, और मैंने आपको जो बताया था कि 1895 इसकी सपोर्ट है, और हम इसके इर्द गिर्द ही कोई ना कोई बाय लेंगे, और जबकि 1916 और 18 पे हम इसकी सेलिंग लेंगे। तो इसका हाई जो था वो क्या आया था, 1915 आज की मार्केट का, और 1905 लो था। तो यकीनन कुछ ना कुछ तो मेरे दोस्तों ने, मेरे बच्चों ने, मेरे भाइयों ने किया होगा, और यकीनन कुछ ना कुछ फ़ायदा। जब आपकी ट्रेड फ़ायदे में आ जाती है, आप उस लिहाज से एसएल तब्दील कर दिया करें, इसलिए कि आप जब फ़ायदे में आ गए तो फिर नुकसान में कभी नहीं जाना यार। ये बात जहन में रखें। ये मार्केट बड़ी अनबिलीवेबल यानी कि अनट्रस्टवर्दी है, बिल्कुल इस पर ट्रस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और जहाँ पे भी आपको फ़ायदा मिल रहा होता है वहाँ पे अपने नुकसान को ज़रूर बचाइएगा। ये बात जहन में रखिएगा कि नुकसान बचाने वाला ही सबसे बड़ा ट्रेडर होता है। अब हम बात करते हैं कि गोल्ड, मैंने लिखा है कैप्शन में, जिसको आप थंबनेल कहते हैं,
کہ گولڈ کا جو ہے وہ چڑھائی جو ہے وہ جاری ہے، یعنی کہ مارکیٹ میں تیزی ابھی برقرار ہے، اور مارکیٹ میں تیزی یہ ہے کہ صبح 2,17,440 پہ تھا بائنگ، اور 2,18,450 پہ تھی سیلنگ۔ ابھی جو ریٹ ہے وہ 2,16,500 پہ بائنگ اور 2,18,500 پہ سیلنگ۔ 2,000 کا فرق ڈال دیا مارکیٹ نے بائنگ اور سیلنگ کا۔ ادھر سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ کیا ہو سکتا ہے۔ بہرحال اور روے کا 2,14,500 پہ بائنگ اور 2,16,500 پہ سیلنگ ہو رہی ہے۔ دیکھیں آپ بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا کہ دوپہر کے وقت 2,22,000 تک سونا چلا گیا تھا، 2,22,000 اور 24 کے درمیان سونا آ گیا تھا۔ میں اس وقت ویڈیو نہیں بناتا، اس لیے میں نے کوئی آپ کو نہیں کہا، لیکن میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ سونا جو ہے وہ آج تھوڑا سا خطرناک ہے، احتیاط ضرور کیجیے گا۔ تو جنہوں نے بڑی تیزی میں جا کے 2,20,000 21,000 22,000 میں خرید لیا ہے وہ تھوڑے دن بھگتیں گے۔ تو دیکھیے جو کسی بزرگ کی بات سن لیتے ہیں، بزرگ کاروبار میں بزرگ سے ضرور نہیں ہوتا، آپ کو اس بات سمجھ آتی ہے تو اوکے ہے، اگر آپ کو بات نہیں سمجھ آتی تو کوئی بات نہیں، اس پر عمل نہیں کیجیے، ٹھیک ہے؟ اس کا کوئی بدتمیزی سے جواب دینا نہیں بنتا، لیکن اگر آپ کو نہیں سمجھ آتی تو اس پر عمل نہ کریں۔ تو صبح میں نے جب کہا تھا کہ یہ بڑا جو ہے وہ اہم بات کہی تھی، یعنی کہ تھم نیل میں ہی بڑی چیز لکھ دیتا ہوں تو وہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے اگر آپ اس پہ عمل کرنا چاہیں۔ تو یہ میں نے آپ کو سمجھائی تھی بات۔ اب ہم آتے ہیں ابھی ہاں آگے کا کیا ہے، تو ابھی خطرہ ہی ہے بھائی، کوئی پتہ نہیں ہے۔ لیکن آپ ایک بات کو اور نوٹ کر لیجئے کہ ڈالر رک گیا ہے بھائی، اب نہیں نیچے آ رہا۔ جو بات میں نے آپ کو کہی تھی یار، آپ لوگوں کو دیکھیں، بلیک مارکیٹ کب کریٹ ہوتی ہے؟ بلیک مارکیٹ اس وقت کریٹ ہوتی ہے جب کہیں سے خبریں آ رہی ہوں کہ آپ کے پاس ڈالر کی کمی آ رہی ہے۔ کمی تو آپ کے پاس آ رہی تھی، اب جیسے ہی کمی آنا شروع ہوتی ہے لوگ بھاگ کے لیتے ہیں۔ جب لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ڈالر مزید کم بھی ہوتا ہے، اور جو اسمگلر وہ جو ہیں اپنا بلیک مارکیٹ کرنے والے وہ دھڑا دھڑ کماتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسمگلنگ جو ہے وہ بہت بڑا ناسور ہے۔ 70 سال کے بعد پہلی دفعہ اس قوم کے بڑوں کو خیال آیا کہ اسمگلنگ روک دیتے ہیں۔ شکر الحمدللہ ان کو بھی کوئی علاج نظر آیا، انہوں نے روک دی۔ یہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اسمگلنگ روکنا یا یہ چیزیں روک دینے سے ڈالر رک تو گیا، لیکن کیا ہمارا تقریباً 300 پہ ہی ہے ڈالر، تقریباً آپ کر لیجئے، 1.5 روپے کا چلیں فرق ہم ڈال بھی دیں تو تقریباً ہمارا 300 پہ ڈالر ہے۔ اس قوم کا کیا قصور ہے، 300 پہ کیسے آیا؟ ان کے بھی گریبان پکڑے، اسمگلرز کو تو پکڑ رہے ہیں، بلیک مارکیٹ والوں کو بھی پکڑ رہے ہیں، ان کو تو پھانسیاں دے، بے شک ادھر بھی پھانسی دے جن کی وجہ سے یہ 300 روپے آ گیا ہے۔ بہرحال ریٹ بتاتے ہیں، ڈالر 297 میں بائنگ، 300 پہ سیلنگ، پاؤنڈ 371 روپے میں بائنگ، 374 روپے میں سیلنگ، یورو 322 روپے میں بائنگ، 325 روپے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ، 200 روپے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 218 روپے 80 پیسے میں بائنگ، 220 روپے 10 پیسے میں سیلنگ، درہم 81 روپے 20 پیسے میں بائنگ، 82 روپے میں سیلنگ، ریال 78 روپے 25 پیسے میں بائنگ، 79 روپے میں سیلنگ، قطری ریال 82 روپے 32 پیسے میں بائنگ، 83 روپے 2 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 778 روپے 30 پیسے میں بائنگ، 786 روپے 30 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 796 روپے 93 پیسے میں بائنگ اور 804 روپے 93 پیسے میں سیلنگ، چائنا ین 41 روپے 22 پیسے میں بائنگ، 41 روپے 62 پیسے میں سیلنگ، کویتی دینار 970 روپے میں بائنگ، 970.80 یعنی 970 روپے 80 پیسے میں بائنگ، 979 روپے 80 پیسے میں سیلنگ، ملیشین رنگٹ 64 روپے 7 پیسے میں بائنگ، 64 روپے 67 پیسے میں سیلنگ۔ یہ ہیں آج کے ریٹس، انہی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔